अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सब लोगों का अरबिक लर्निंग एकेडमी चैनल में हार्दिक स्वागत है। मैं हूं आपके साथ मोहम्मद मेराज आदम, और ये वीडियो जो बनाया जा रहा है ये बिहार स्टेट के एस्पिरेंट्स के लिए बनाया जा रहा है। असल में दर हकीकत मेरे पास बहुत सारे मैसेजेस और कॉल्स आ रहे थे जिसमें एस्पिरेंट्स पूछ रहे थे कि बिहार स्टेट अरबिक का जो कोर्स लॉन्च किए हैं इसमें कैसे ज्वाइन करना होगा, इसका सिलेबस क्या है और क्या मेथड होगा। तो मैंने सोचा कि एक वीडियो बना दूं। तो चलिए इन्हीं सारे सवालों के जवाबात, इन्हीं सारे क्वेश्चन के आंसर आपको मिलेंगे। लेकिन इन सारे क्वेश्चन के आंसर एक एक करके देने से पहले एक मुख्तसर में एक तारुफ दे देता हूँ कि ये जो हमारा बैच है अल-फाइक और ये सेकेंड बैच है। हम लोगों ने इससे पहले भी एक बैच को पढ़ाया था, उसमें स्टेट वालों को भी पढ़ाया। उसके बाद स्टेट के बाद फिर उनका एग्ज़ाम बीपीएससी का होना था तो बीपीएससी वालों को भी पढ़ाया। और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह 100% सारे लोगों का सिलेक्शन भी हुआ। स्टेट में जितने लोगों को पढ़ाया था सबका सबों ने पास किया, क्रैक किया। और उसके बाद फिर बीपीएससी के लिए पढ़ाया तो बीपीएससी में भी सबों ने क्रैक किया अल्हम्दुलिल्लाह। और उन सबको अलग अलग जगहें मिली हैं और इंशाअल्लाह अल्लाह ने चाहा तो उन लोगों से टॉक करेंगे ताकि आप लोगों को भी उनके तजुर्बात से आगे जो होने वाला एग्ज़ाम है उसको फ़ायदा मिल सके ताकि आप उसको करेक्ट कर सकें। और ये जो कहानी है असल में बिहार स्टेट का जब निकला था तो उस वक्त हम लोगों ने मैंने मैराथन सेशन लिया था। मैराथन सेशन तकरीबन 10 घंटे का, चूँकि टाइम बहुत शॉर्ट था तो उसमें मैंने इस हिसाब से पढ़ा है कि उसमें 70 से 80% क्वेश्चन आए थे जो मैंने पढ़ा था। लेकिन चूँकि वो मैंने पढ़ा था शॉर्ट में, वो मामला था दूसरा। और 20 क्वेश्चन अलग से आए थे। वजह यह है कि 20 क्वेश्चन ऐसे हो जाते हैं उसके 20% पैसेज के। और फिर जब सबों ने जब ये करेक्ट कर लिया तो बीपीएससी के लिए जब पढ़ाया तो उसमें मैंने 15 दिन पढ़ाए थे, चूँकि उस वक्त अभी टाइम शॉर्ट था। तो इस बार चूँकि टाइम है तो आपके सामने एक कोर्स लेकर के आए हैं। तो अब चलिए जो सारे फ़ोन कॉल्स और मैसेजेस के जो सारे क्वेश्चन थे, क्वेरीज थे, उनके जवाब देते हैं। तो सबसे पहली चीज़ ये कि हम लोगों ने ये कोर्स लॉन्च किया है और ये सेकेंड बैच है अल-फाइक के नाम से। ये सेकंड बैच है अल-फाइक के नाम से और ये बिहार स्टेट अरबिक वालों के लिए है। और इसमें ज्वाइन कैसे करना है, तो इसमें ज्वाइन करने के लिए सीधा सा आपको परेशान नहीं होना है। आप इस नंबर पे कांटेक्ट करेंगे। ये नंबर है नसरीन मंडल मैम का, जो कि पीएचडी स्कॉलर हैं डीयू के। ये नंबर है 7029089958। आप इस पर कांटेक्ट करेंगे। इस पर कांटेक्ट करके आप हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। अब बात रही है कि पढ़ाने का मेथड क्या होगा, सिलेबस क्या होगा, तो हाँ इस पे बात करते हैं। तो ये आप देख सकते हैं कि ये हमारा जो है फर्स्ट बैच था। फर्स्ट बैच में 100% सिलेक्शन हुआ और ये सेकंड बैच है। तो अब आप इसमें ज्वाइन पढ़ाने का मेथड क्या होगा और सिलेबस क्या है, तो आइए अब उस पर डिस्कशन करते हैं। तो देखिए इसका जो है दर हकीकत सिलेबस है स्टेट का, और बीपीएससी का कोई सिलेबस नहीं, लेकिन स्टेट का सिलेबस है। और ये जो सिलेबस है चूँकि मैंने एक बार पढ़ा दिया है तो सिलेबस में सबसे पहले चीज़ ये कि आपको पढ़ाया जो जाएगा मेथड सबसे पहले बता देता हूँ कि जितने टॉपिक्स हैं सब पे आपको पीडीएफ दिया जाएगा, उसके बारे में नोट्स दिए जाएंगे। पहली चीज़।
और दूसरी चीज़ ये कि पढ़ाने का जो मेथड होगा वो मेथड होगा कि जिससे एग्ज़ाम करेक्ट करने में आसानी हो सके। और पिछले बार उस वक्त मेरा मेथड ये था कि सिर्फ एमसीक्यूज टाइप का, शॉर्ट में एमसीक्यूज पढ़ाता जाता था। लेकिन इस बार मेथड थोड़ा सा अलग होगा। इसमें यह होगा कि जो भी टॉपिक है, जैसे ये फर्स्ट टॉपिक है अलमद अलहजा अर्रसा। अभी सिलेबस के बारे में बाद में बात करेंगे, पहले मेथड बता देते हैं। इस टॉपिक के बारे में सबसे पहले शुरू में मैं आपको ओरली सारे क्वेश्चंस में पूछ लूँगा। ओरली क्वेश्चन पूछने के बाद आपके जहन में एक खाका आ जाएगा, हाँ इस तरह के क्वेश्चन पुटअप होते हैं और मुझे इसके बारे में तजुर्बा है, क्योंकि और फिर उसके बाद मैं इन सब के बारे में आपको डिटेल से पढ़ाऊँगा। अलमदह के बारे में पढ़ाऊँगा, मदह क्या होता है, इसके कौन कौन से शुआरा हैं, और मदह की कितनी किस्में हैं, हजा की कितनी किस्में हैं, इनके मशहूर शुआरा कौन से हैं, और इसका आगाज़ कैसे हुआ, इसके रायत कौन कौन से, इस तरह से सारी चीज़ें पढ़ाऊँगा। इसके लुग़वी माना क्या है, ये सारी चीज़ें। उसके बाद फिर जब ये पूरा टॉपिक हो जाएगा, फिर आपको लास्ट में एमसीक्यूज़ पूछा जाएगा, उसके क्वेश्चन आप खुद देंगे, एक चीज़। और दूसरी चीज़ ये कि मैं आपको पीडीएफ दूंगा ये सब का, लेकिन पीडीएफ देने के साथ साथ एक चीज़ आप याद रखें कि आपको जो क्लासेस होंगे, क्लासेस ज़रूर सुनें, क्योंकि पीडीएफ तो मैंने आपको दे दिया, लेकिन जब क्लासेस होते हैं तो क्लासेस में एग्ज़ाम के मेथड पे आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो ये ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। और पीडीएफ तो वो उसमें सारे नोट्स ही दिए जाएंगे, लेकिन इसमें आपको ओरली एमसीक्यूज़ भी दिए जाएंगे, एक चीज़। और दूसरी चीज़ ये कि ये पूरा मेथड होगा। और दूसरी चीज़ ये कि इसमें कुछ क्वेश्चंस जो आते हैं वो आते हैं पैसेजेस के, ठीक है। तो पैसेजेस के जो क्वेश्चन आते हैं, तो पिछले बार मैंने पढ़ाया तो पैसेजेस का भी मैंने मशक करवाया था, लेकिन पिछले बार कोई इससे पहले प्रीवियस ईयर क्वेश्चन था नहीं, तो लेकिन इस बार हो गया है। तो अब देख करके किस टाइप के पैसेजेस पूछा जाता है एग्ज़ाम में, तो उसी टाइप के पैसेजेस इबारत नस टेक्स्ट आपके सामने लाएंगे, उसी टाइप के, जैसे कि क्या इंडियन कल्चर के हिसाब से वो पूछते हैं, वो एक नस देते हैं, या इंडियन तारीख से रिलेटेड नस देते हैं। ये सारी चीज़ें उसको एनालिसिस करके इस तरह के नस लाएंगे ताकि एग्ज़ाम में जो नस आए उसको करेक्ट करने में आसानी हो सके। ये दो अहम बातें हैं। और तीसरी चीज़ ये कि ये जो आपको सिलेबस है, पूरा सिलेबस क्या कवर किया जाएगा, और सिलेबस में सारी चीज़ें हैं, नसर भी हैं, नज़्म भी हैं, सब कुछ कवर किया जाएगा। और साथ साथ मैंने कोशिश की है कि आपको कुछ क्वेश्चंस प्रैक्टिस के लिए दिए जाएं, तो तकरीबन 500 क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए दिए जाएंगे आपको इंशाअल्लाह। ये भी मैंने प्लान बनाया हुआ है। अब आइए हम सिलेबस देखते हैं। तो इसका जो सिलेबस है, सिलेबस तो बहुत ही देखें, एक हिसाब से देखें तो बहुत इजी है, एक हिसाब से देखें तो बहुत टिपिकल भी है। और इजी उन लोगों के लिए है जो कि बराह रास्त किताबों से अख्ज़ कर लें, तो उन लोगों के लिए बहुत इजी है, क्योंकि अलग अलग चीज़ जगह पे सारी चीज़ें बिखरी हुई हैं, आप खुद से भी पढ़ सकते हैं इसमें ये। लेकिन चीज़ों को जमा करना थोड़ा सा इसमें मेहनत है, लेकिन हमारे पास सारी चीज़ें सब कुछ जमा है, क्योंकि मैंने ये सोचे कि ये 2 बार पढ़ा है, एक बार स्टेट में, एक बार बीपीएससी के लिए पढ़ाया, तो सारी चीज़ें हमारे पास मौजूद हैं। लेकिन अब जो पढ़ाऊँगा उसमें और भी चीज़ें ऐड करूँगा। वजह यह है कि फ़र्स्ट टाइम वो एग्ज़ाम था, तो फर्स्ट टाइम एग्ज़ाम में उमूमन क्वेश्चन जो है बिल्कुल ऊपर ऊपर ही से पूछा जाता है, तो वो ऊपर ऊपर ही की चीज़ों से मैंने नोट्स बना लिया था। लेकिन अब इस बार चूँकि सेकेंड टाइम एग्ज़ाम हो रहा है, तो थोड़ा सा जो क्वेश्चन बनाने वाले हैं वो डीप में जाएंगे, तो इसीलिए हम जो पढ़ेंगे इसको हम भी डीप में पढ़ेंगे इस बार। और पिछले बार के सारे क्वेश्चन तो हैं ही, सारे नोट्स हैं। अब इसका आइए सिलेबस देखते हैं। इसका सिलेबस जो है, ये सिलेबस है आपके साथ। सबसे पहला है काइंड्स ऑफ अरबिक पोएट्री एंड इट्स डेफिनेशन। तो ये देखिए अलमद,
المد، الہجا، الرفع، الوصف، الحماسہ، الفخر، القصیدہ، یہ سارے ہیں. تو اس سارے پہ ہم لوگ انشاءاللہ پڑھیں گے، اور اس پہ ہمارے پریویس ویڈیوز بھی بنے ہوئے ہیں، تو وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں. پھر یہ ہے کلاسیکل عربک پوئٹری، تو اس پہ بھی ہم اس حساب سے پڑھیں گے جو ہمارے ایگزام کے پوائنٹ آف ویو سے زیادہ مفید ہو. جیسے فار ایگزامپل معلقۃ امرؤ القیس ہے، تو ایک تو یہ کہ ہم اس کا سارا معلقہ پڑھ جائیں، تو سارا معلقہ پڑھ لیں تو یہ زیادہ بینیفیشیل. اگر سارا معلقہ ہم پڑھ لیں اور اس کے ترجمہ، میننگ، ساری چیزیں جان لیں، یہ ہمارے پاس 50% ہی ہماری تیاری ہوگی. لیکن مین چیز ایگزام کے پوائنٹ ویو سے ہمیں یہ دیکھنا پڑتا ہے کہ یہ معلقہ ہے تو ہمیں معلقہ کے بارے میں پڑھنا پڑے گا، امرؤ القیس کے بیک گراؤنڈ کے بارے میں پڑھنا پڑے گا، اور کون کون سی جگہ اہم ہے معلقات میں کہ جو کہ کوشچن ایم سی کیوز ٹائپ میں بنائے جاتے ہیں. وجہ یہ ہے کہ یہ جو ایگزام ہوگا ایم سی کیوز ٹائپ کا ہوگا، اور یہ سبجیکٹو تو ہوگا نہیں، آبجیکٹیو ہوگا. تو آبجیکٹیو کے لیے کن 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 جگہوں سے کوشچن پٹ اپ کیا جاتے ہیں یہ بھی دیکھنے کی ضرورت ہے. وجہ یہ ہے اگر ایگزام سبجیکٹیو ہو رہا ہے تو اس کا میتھڈ الگ ہوتا ہے، اس کے تیاری کا میتھڈ الگ ہوتا ہے. لیکن آبجیکٹیو ہو رہا ہے تو اس کے تیاری کے میتھڈ الگ ہوتے ہیں، کیونکہ ان کے لیے کچھ خاص جگہیں ہوتی ہیں جہاں سے سبجیکٹیو کوشچن پٹ اپ کیا جاتے ہیں، کچھ خاص جگہیں ایسی ہوتی ہیں جہاں سے آبجیکٹیو کوشچن پٹ اپ کیا جاتے ہیں. وہ اس وقت پتہ چلے گا جب آپ اس کو پڑھیں گے. اب اس کے بعد پھر یہ تیسری یونٹ ہے، تو اس میں ہم کیا کریں گے؟ اس میں ہم آپ کو شاعر کے بارے میں بھی پڑھائیں گے، اور قصیدہ کا جو بیک گراؤنڈ ہوگا، جو قصیدہ کا بیک گراؤنڈ ہوگا وہ بھی پڑھائیں گے، اور قصیدے کے اندر جو ساری چیزیں ہوں گی وہ ساری چیزیں آپ کو پڑھائی جائیں گے، ورڈ میننگ ساری چیزیں اس حساب سے. پھر اس کے بعد دوسری یونٹ آپ دیکھ لیجئے، تھرڈ یونٹ الخطابہ، الوصایا، الامثال، الحکم، المقامہ. تو ان سب کے بارے میں آپ کو تفصیل سے پڑھایا جائے گا، اس طرح سے کہ ساری چیزیں آپ کے کور ہو جائیں. پھر اس کے بعد کچھ سورہ ہیں، یہ سب ساری صورتیں آپ دیکھ سکتے ہیں. اس کے بعد پھر یہ ہے پروز آف عباسی پیریڈ، تو اس میں کتاب الزبیدہ و جوابہ ہے، اسلام و بدر، اس کو بھی آپ کو اسی حساب سے پڑھایا جائے گا کہ اس کے جو لکھنے والے ہیں کہاں سے لیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کا بیک گراؤنڈ کیا ہے، اس کا خلاصہ کیا ہے، اس کے میسیجز کیا ہیں، اس کا اسلوب کیا ہے، یہ ساری چیزیں آپ کو پڑھایا جائے گا. اور اگر کوئی قصہ ہے جیسے فار ایگزامپل القضاء والقدر، تو اس کے ہیروز کون کون سے ہیں، اس کا پلاٹ کیا ہے، یہ ساری چیزیں آپ کو پڑھایا جائے گا. اور اس کے بعد پھر یہ ہے بریف ہسٹری آف عربک لینگویج، تو یہ بھی آپ کو پڑھایا جائے گا. العہد الجاہلیہ، العہد الاسلام، العہد الاموی، آپ کو بریف میں ایسے پڑھایا جائے گا کہ انشاءاللہ ساری چیزیں کور ہو جائیں گی. اور پھر یہ ہے الاسلام فی الہند، المؤسسات الاسلامیہ فی الہند، یہ سب بھی آپ کو پڑھایا جائے گا. پھر اس کے بعد یہ شعر ہے پروز آف عباسی پیریڈ، غیر انثى العقل والحب وله في صرف الدهر كأس المنون، تو یہ سب آپ کو پورا پروز بھی پڑھایا جائے گا، شاعر کے بارے میں، ترجمہ، ساری چیزیں. اس کے بعد ساتھ ساتھ آپ کو اورلی ایم سی کیوز بھی پڑھائے جائیں گے. اور اس کے بعد پھر یہ ماڈرن پیریڈ کا ہے، الغزال والقلب، احمد شوقی کا ہے. تو اب یہ شعر ہے تو کس نوعیت کا شعر ہے؟ فار ایگزامپل قصیدہ نثریہ ہے، قصیدہ تقلیدیہ ہے، الشعر المرسل ہے، القصیدہ التفعیلیہ ہے، یہ ساری چیزیں بھی آپ کو پڑھائے جائیں گے. اور شعر کا بیک گراؤنڈ، یہ سارے یعنی کہ جتنی اوور آل چیزیں ہو سکتی ہیں وہ سب آپ کو کور کیا جائے گا انشاءاللہ. اس کے بعد پھر ماڈرن عربک پروز ہے، اور پھر یہ عربک گرامر ہے. تو عربک گرامر میں ایک چیز بتا دوں کہ عربک گرامر میں آپ کو پڑھاؤں گا، تو عربک گرامر پڑھانے کے ساتھ ساتھ آپ کو اس کے فل ایم سی کیوز بھی دیے جائیں گے. المعرب والمبنی کا ایم سی کیوز، الافعال الناقصہ، المشبہ بالفعل، سب کے ایم سی کیوز آپ کو دیے جائیں گے. اس کے بعد علم البلاغہ، تعریفها ونشأتها، استعارہ و اقسامها، المجاز والکنایہ، اس کے بھی آپ کو ایم سی کیوز دیا جائیں گا اور آپ کو اس کے بارے میں پڑھایا بھی جائے گا. پھر اس کے بعد یہ ہے السیرۃ النبویہ، خلافت ابی بکر، خلافت عمر، خلافت عثمان، خلافت علی، یہ سب پڑھایا جائے گا. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کو اس کے بھی ایم سی کیوز دیے جائیں گے انشاءاللہ. سیرت النبویہ پہ بھی ایم سی کیوز دیں گے، خلافت ابی بکر پہ بھی، عمر پہ، عثمان، علی، سب پہ انشاءاللہ.
پھر اس کے بعد یہ کچھ ٹرمنالوجیز ہیں، ان کے ٹرانسلیشن ہے، جیسے قوت الامن ہے، الولد کبیر، یہ سب بھی آپ کو کرائے جائیں گے انشاءاللہ۔ اور یہیں پہ ایک چیز یاد رکھیں کہ اسٹیٹ میں جو کوشچن پوچھا جاتا ہے، پچھلے بار جو پوچھا گیا تھا وہ اردو میں پوچھا گیا تھا، ٹھیک ہے، پچھلے بار یہ اردو میں پوچھا گیا تھا اسٹیٹ میں، لیکن BPSC میں عربک میں پوچھا گیا تھا۔ تو انشاءاللہ اس کو ہمارا جو میتھڈ ہوگا یہ عربک اردو میں ہی، اردو عربی دونوں مکس میتھڈ ہوگا، کیونکہ اب اس بار کیا ہوتا ہے تو وہ چیز کوئی کلیئر نہیں ہے، تو اس لیے اس کو عربی اردو دونوں میتھڈ میں اس کو پڑھائیں گے انشاءاللہ۔ اور لیکن MCQs جو دیں گے وہ صرف آپ کو عربک میں دیں گے، لیکن اورلی ہم آپ کو عربی اردو دونوں میں پڑھائیں گے۔ تو یہ ساری چیزیں تھیں، میں نے آپ کو بتا دیا۔ اب اس کے لیے ہمارے پاس کالس بھی آ رہے تھے، تو ہم لوگوں نے ایک کورس لانچ کیا ہے اسٹیٹ بہار اسٹیٹ عربک والوں کے لیے، تو یہ جو ہے سیکنڈ بیچ ہے، اور الفائق اس کورس کا نام رکھا ہے، اور 5000 پلس MCQs آپ کو ملیں گے ریٹن میں، PDF بھی ملیں گے انشاءاللہ۔ اور اس کے علاوہ اورلی آپ کو MCQs بھی حل کرایا جائے گا، کہ ایک چیپٹر پڑھا کر کے اس کے جتنے MCQs ہو سکتے ہیں، یا پڑھانے کے دوران ہی MCQs حل کرا دیا جائے، اور یہ بہت ہی امپورٹنٹ رکھتا ہے ایگزام کے لیے MCQs، کیونکہ یہ ایگزام آبجیکٹیو ٹائپ کا ہے، MCQs پوچھا جائے گا، تو آپ نے ایک ٹیکسٹ پڑھ لیا، ساری چیزیں پڑھ لی، لیکن آپ کو پریکٹس ہونا چاہیے، تو پریکٹس کے لیے آپ کو اورلی MCQs دیں گے، اور ساتھ ساتھ 500 پلس MCQs بھی دیں گے۔ اور انشاءاللہ اگر ٹائم ملا تو میرا ارادہ یہ ہے کہ پورے سلیبس کا ہی میں MCQs تیار کر دوں بک کی شکل میں، لیکن چونکہ اس میں ٹائم بہت لگتا ہے، ٹائم ملے گا تب، جیسا کہ ہم لوگوں نے اس سے پہلے کیا تھا WBMSC والوں کے لیے، عربک والوں کے لیے المفتاح سمین کے نام سے ہم نے ایک کتاب لانچ کیا تھا MCQ کا، پھر الکنز الدفین وہی WBMSC تھیولوجی والوں کے لیے کیا تھا۔ اگر اس میں ٹائم ملا تو انشاءاللہ کوشش کروں گا آل اوور پورے سلیبس کا MCQs کی کتاب لانچ کروں، لیکن اس کے لیے چونکہ ٹائم بہت لگتا ہے، میں وعدہ نہیں کرتا ہوں، بس یہ کہ میں نے ارادے میں رکھا ہے کہ ٹائم ملا تو انشاءاللہ ایسا کریں گے، ورنہ تو ساری چیزیں آپ کو اورلی تو مل ہی جائیں گی MCQs میں، ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں، یہ سارے کریش کورس ہیں انشاءاللہ۔ اس کو ہم لوگ 10 جنوری سے اسٹارٹ کریں گے پڑھنا، اور اگر آپ لوگوں کو جوائن کرنا ہے تو ہمارے پاس آلریڈی بہت سارے لوگ جوائن کر چکے ہیں، تو ہمارے تقریباً 200 لوگ ہمارے گروپ میں بھی ہیں، اور کچھ اور بہت سارے لوگوں نے جوائن کیا ہے۔ اگر آپ جوائن کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے یہ نمبر ہے نسرین منڈل میم کا، اس کو کال کر کے آپ جوائن کر سکتے ہیں، اور یہ فیس جو ہے 800 رکھی گئی ہے، اور انشاءاللہ آپ لوگ، اور اس کے علاوہ ہمارے بہت سارے ویڈیوز بھی اس کے پڑے ہوئے ہیں یوٹیوب پہ، پچھلے سال جو پڑھایا گیا تھا۔ تو چلیے یہ ساری جانکاری دینی تھی، تو ہم لوگ انشاءاللہ پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔